ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहते हैं। पैगाम पाकिस्तान के नाम से आज एक कॉन्फ्रेंस और जिसमें तमाम उलमाए कराम की जानिब से, तमाम इदारों की जानिब से एक मुतफ़िक़ा यह फैसला हुआ कि एक फतवा जारी किया जाए, एक बयानिया बनाया जाए। और इसमें फतवे के बाद एक बयानिया आ गया जिसमें किसी भी किस्म के खुदकुश हमले, मुसल्लह जद्दोजहद रियासत के खिलाफ उसे हराम करार दिया गया है। बहरहाल ये एक बड़ा अहम मामला है कि तमाम मकातब फ़िक्र के उलमाए कराम इकट्ठे हो गए हैं, रियासती इदारे इकट्ठे हैं और ये मामला हुआ है। इससे पहले भी अगर बात की जाए मुतअद्दिद बार ऐसी कोशिशें हो चुकी हैं, लेकिन उन कोशिशों को भी बाराबर होना नसीब नहीं हुआ। चीजें उसी तरह से नजर आती रही कि खुदकुश हमले करने वाले या मुसल्लह जद्दोजहद रियासत के खिलाफ करने वाले वो इस बयानिए को मानते हैं या नहीं मानते। उस रियासत को जो मानते नहीं है वो उस बयानिए को कैसे तस्लीम करेंगे। तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मजलिस वाइन के रहनुमा अल्लामा अमीन शहीदी साहब। शहीदी साहब, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। आज की कॉन्फ्रेंस और मुश्तरका कौमी बयानिया जिसे पैगाम पाकिस्तान का नाम दिया जा रहा है, क्या फायदा हो सकता है दहशतगर्दी के मुकाबले इस बयानिए से? जहां जहां दहशतगर्दी होती रही और लोग मरते रहे, मारने वाले भी मजहब का नाम लेते थे और मरने वाले भी मजहब ही के जुर्म में मरते थे। खुलकर इस तरह की दहशतगर्दी के खिलाफ बोलने वाला कोई नहीं था, जबकि इस दहशतगर्दी का न इस्लाम से कोई ताल्लुक था और न दहशतगर्दों का इस्लाम से कोई ताल्लुक था। ठीक है। इसके साथ साथ फिर जो सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाया जा रहा था, फौज को निशाना था, गवर्नमेंट के बाकी सर्वेंट्स को और पुलिस को निशाना बनाया जा रहा था, ये खुद अपनी जगह एक अलमिया था जिसका एक इंतहाई मनफी इम्पैक्ट पड़ रहा था और पूरी दुनिया में एक गलत तासुर जा रहा था। आज जो बयानिया सामने आया है, उस बयानिए ने सबसे पहले तो ये साबित किया कि पाकिस्तान में बसने वाले तमाम मुसलमान मसालिक इस बात पर मुत्तफिक हैं कि दहशतगर्दी का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है और शिद्दत पसंदी इस्लाम का हुक्म नहीं है, इस्लाम मियां नबी का हुक्म है। बिल्कुल। आज के इस बयानिए से एक बात जो सामने आई वो ये कि एक छत के नीचे तमाम मसालिक के मानने वाले भाईचारे के साथ, मोहब्बत के साथ जिंदगी गुजार सकते हैं और पाकिस्तान उनका घर है। इस घर की हिफाजत के लिए तमाम के तमाम मसालिक के लोग इकट्ठे हैं। आज के इस बयानिए ने यह भी साबित किया कि गुज़श्ता इन 30-35 सालों में जिन ग्रुपों ने, जिन गिरोहों ने, जिन एजेंटों ने या जिन तंजीमों ने, जिनको बाद में कलअदम भी करार दिया गया, मजहब का नाम इस्तेमाल करके यहाँ पर दहशतगर्दी की है, तो गोया वो गलत थे, उनका बयानिया गलत था, उनका नैरेटिव गलत था। उस गलत नैरेटिव के मुकाबले में आज रियासत की तरफ से पाकिस्तान का बयानिया, इस्लाम का बयानिया और उलमाए इस्लाम का बयानिया। शहीदी साहब, उलमाए कराम के ये होगी, आप जो बात कर रहे हैं कि पहले जो लोग थे उनके बयानिए के हवाले से भी है, लेकिन आपको याद होगा सर 28 मई 2017 को भी एक बाकायदा तौर पर एक कॉन्फ्रेंस हुई जिसका मौजू भी था मिसाक मदीना की रोशनी में मुआशरे की तश्कील। लेकिन उसके बावजूद भी खुदकुश हमले भी नहीं रुके, ये चीजें भी नहीं रुक पाई हैं। इस रविश को हम रोक क्यों नहीं पाए? देखिए, मसला यह है कि इससे पहले जितने इस तरह के बयानिए आए, उन बयानियों का ताल्लुक किसी एक मसलक से रहा है, तमाम मसालिक के उलमा उसमें शामिल नहीं रहे। बिलउमूम ऐसा रहा। सही। किसी एक मसलक के उलमा आते थे, बयान देते थे, दूसरे मसलक के उलमा दहशतगर्दों के पीठ पीछे खड़े हो जाते थे और साथ देते थे। लेकिन आज का जो बयानिया है, इसमें अहले हदीस शामिल हैं, देवबंदी शामिल हैं, बरेलवी शामिल हैं, अहले तशय्यो शामिल हैं, तमाम के तमाम मसालिक शामिल हैं। और दूसरी बात इसकी खुसूसियत यह है कि इसमें रियासत की विल शामिल है, रियासत के तमाम इदारे इसमें शामिल हैं। और तीसरी बात यह है कि इस बयानिए को किसी मसलक या सिर्फ मजहब का नहीं करार दिया गया, बल्कि ये पाकिस्तान की 22 करोड़ अवाम का बयानिया इसको करार दिया गया है, जिसमें अवाम और रियासत दोनों इकट्ठे हैं। तो माजी में अगर उन फतवों के नतीजे में कोई उस तरह का मुअस्सर अमल नहीं हुआ, तो उसकी शायद एक वजह यह थी कि रियासत खुद भी इस मामले में संजीदा नहीं थी। लेकिन गुज़श्ता इन चंद सालों में ज़रब अज़्ब की शक्ल में या दीगर
آپریشنز کی شکل میں جس طرح سے دہشت گردی کا مقابلہ کیا گیا اور دہشت گردوں کو ختم کرنے کے لیے یا دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے اقدامات کیے گئے، ان اقدامات اور آج کے اس بیانیے کے درمیان ایک مضبوط رابطہ ہے۔ اور اسی طرح سے آج کے اس بیانیے نے گویا یہ بھی دنیا کو پیغام دیا ہے کہ ریاست کی اجازت کے بغیر جہاد کے نام پہ فساد کرنے کی کوئی اجازت نہیں ہے۔ بالکل، یہ اہم پوائنٹ ہے، جہاد کے نام پر فساد ہے، اس کی کوئی اب ضرورت بھی نہیں ہے اور اس کو کیا بھی نہیں جانا چاہیے، اجازت بھی نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن سر، علماء تو فتویٰ دے سکتے ہیں، ممبر و محراب سے یہ چیزیں بیان کر سکتے ہیں، لیکن بین المسالک اور بین المذاہب ہم آہنگی میں حکومت کا جو کردار رہا ہے، آپ اسے سمجھتے ہیں کہ وہ بہتر ہے، مطمئن ہے؟ دیکھیے، جیسے آپ نے کہا، علماء کرام کا کام بہرحال دین کا حکم بیان کرنا ہے اور اس کے اخلاقی پہلوؤں کو لوگوں کے سامنے رکھنا ہے۔ بالکل۔ اور ان کے سامنے موجود وسائل سے، جس میں مسجد شامل ہے، میڈیا شامل ہے، لٹریچر شامل ہے، قلم شامل ہے، زبان شامل ہے، ان تمام ذرائع سے استفادہ کرنا ہے جن کے ذریعے سے اس پیغام کو عام عوام تک پہنچایا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ لیکن نفاذ کی طاقت، تنفیذ کی طاقت ہمیشہ ریاست کے پاس ہوا کرتی ہے۔ لہذا اگر ریاست کے اندر ول ہو، ارادہ ہو اور اس کو یہ معلوم ہو کہ اس حکم کے نفاذ کے نتیجے میں ہم دہشت گردی کو، برائیوں کو روک سکتے ہیں، اور وہ اس ول کا مظاہرہ نہ کرے، تو پھر صرف علماء کرام کی وعظ و نصیحت سے اس طرح کی برائیاں ختم نہیں ہو سکتی۔ ان وعظ و نصیحتوں کے ساتھ ساتھ، اس موقف کے ساتھ ساتھ، اس نیریٹو کے ساتھ ساتھ، اس قومی بیانیے کے ساتھ ساتھ ریاست کی طرف سے ایک مضبوط قوت ارادی اور قوت تنفیذ کی بھی ضرورت ہے، جو آج ہمیں یہ محسوس ہوا کہ اس بیانیے کے پیچھے فوج کھڑی تھی، حکومت کھڑی تھی، ریاست پوری طاقت کے ساتھ کھڑی تھی، اور اس کی کوشش یہی تھی کہ اس بیانیے کے نفاذ میں ریاست کے اندر موجود تمام پلرز اپنا رول پلے کریں۔ اب اگر ایسی صورتحال ہوگی تو یقینی طور پر اس کے اثرات بھی سامنے آئیں گے، اور ماضی میں مجھے چونکہ اس کی اس طرح کی مثال نہیں ملتی، بلکہ دہشت گرد جو ہے ان کو تقسیم کیا جاتا تھا اچھے اور برے میں۔ اچھے دہشت گرد وہی ہوتے تھے جو ہمارے مقاصد کے لیے کام آئے، اور برے وہ ہوتے تھے جو ہمارے مقابلے میں کھڑے ہو جائیں۔ تو دہشت گردی کی جب اس طرح کی تعریفیں ہوں گی تو پھر دہشت گردی کو، شدت پسندی کو، فساد کو ختم کیا جانا ممکن نہیں ہے۔ آج کی اس محفل، اس کانفرنس کے ذریعے سے جو بیانیہ دیا گیا ہے، اس میں اس طرح کی کوئی ڈفرینشیٹ نہیں ہے، اس طرح کی کوئی تفریق نہیں ہے۔ پھر آج کا بیانیہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں علامہ امین شہیدی صاحب، مکمل وہ بیانیہ تھا جس میں ریاست کے تمام ایلیمنٹس وہ شامل تھے۔ خدا کرے کہ اسی بیانیے کو لے کر آگے ریاست اسی طرح سے چلے، اور جو یہاں پر جس قسم کی دہشت گردی کا معاملات وہ اس بیانیے کے بعد رکے بھی۔ بہت شکریہ علامہ امین شہیدی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے۔ ایک بریک لینا ہے جی، بریک کے بعد واپس آئیں گے اور آپ کو بتائیں گے لاہور ہائی کورٹ نے ایک بڑا ہی اہم فیصلہ اور بڑا اہم حکم دیا۔